बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इंतहाई अहम तरीन और बहुत बड़ी खबर 8 फरवरी 2024 के आम इंतखाबात से पहले अब तक होने वाली सबसे बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट। एक बार फिर इमरान खान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह सच्चे साबित, अवाम की नज़रों में सुरखरू और जो कहा था उन्होंने वो सच साबित हो गया। जो पाकिस्तानी अवाम को मुसलसल वो एतमाद में ले रहे थे साइफर रजीम चेंज ऑपरेशन के हवाले से, एक एक बात मुकम्मल तौर पर दुरुस्त साबित हो गई। और 9 मई के वाकयात का भांडा फूटने के बाद साइफर रजीम चेंज ऑपरेशन के खुफिया किरदार भी सामने आ गए और इमरान खान का ये जो बयान था मुकम्मल तौर पर दुरुस्त साबित हुआ। जो उन्होंने पाकिस्तानी अवाम को एतमाद में लेते हुए कहा था कि उनकी हुकूमत को गैर आइनी और गैर कानूनी तौर पर गिराने में अमरीका, पाकिस्तान के अंदर मौजूद सियासी माफिया, हैंडलर्स और सहूलतकार एक पेज पर थे। ये एक शर्मनाक वीडियो सामने आने के बाद, जो कि नवाज शरीफ की अमरीकी सफीर के साथ है, तमाम तर चीज़ें खुलकर सामने आ गई। और हैरान कुन तौर पर उसी कमरे में, इस मुलाकात के अंदर, इस शर्मनाक वीडियो के अंदर, उसी कमरे में मरियम नवाज भी नज़र आ रही हैं। आगे चलकर तफसीलात आपके सामने रखते हैं, लेकिन पहले आपको ये बताएं कि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बयानिया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नौजवान और पाकिस्तानी अवाम सड़कों पर हैं। बयानिया सर चढ़ कर बोल रहा है और ख़ास तौर के अंदर चारसद्दा में शेर अफजल मरवत साहब ने जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रैली निकाली, उसने खौफ के तमाम तर जो बुत हैं वो पाश पाश कर दिए हैं। पहले ये फुटेज हम तकरीबन 35 सेकंड की आपको दिखाने जा रहे हैं कि ये पूरी कोशिश करते हैं इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी वाले, नून लीग वाले, लेकिन इनका जलसा नहीं हो पाता। लेकिन ये एक छोटी सी जगह के ऊपर किस तरह से बड़ी तादाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तानी अवाम बाहरूद कर निकल आते हैं। अभी सिर्फ ये शेर अफजल मरवत हैं जिन्होंने इस सिलसिले का आगाज़ किया है, अभी बात इमरान खान तक नहीं पहुंची है। देखिए ज़रा, इस वीडियो के अंदर आपको नज़र आ रहा है, ये देख सकते हैं कि ये जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक छोटी सी रैली का ऐलान किया कि आज शेर अफजल मरवत साहब की जानिब से वो वहाँ पर पहुँचे। कितनी बड़ी तादाद में देखिए पाकिस्तानी अवाम जो है वो बाहर निकल आई और इमरान खान के बयानिए के ऊपर पाकिस्तानी अवाम जो है वो लब्बैक कह रही है। और जहां भी पता चलता है, नज़र आता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की किसी किस्म की कोई रैली है या एक्टिविटी है, तो बगैर कुछ कहे, बगैर कोई कैंपेन चलाए, खुद पाकिस्तानी अवाम सामने आ जाते हैं। इस वीडियो में आपने देखा कि लोगों ने जहां पर जो है वो शेर अफजल मरवत साहब को घेरा हुआ है। और शेर अफजल मरवत साहब इस मुश्किल हालात में, खैबर पख्तूनख्वा के बताना यह है कि परवेज़ खटक, महमूद खान, इन सब की सियासत तो बढ़ गई। अब भुट्टे बेचो वो भी कोई तुमसे नहीं खरीदेगा, क्योंकि गद्दारों की कोई इज्जत नहीं होती, ये फौजिया सिद्दीकी साहबा ने कहा। और आगे चलकर आपको ये बताएं, अच्छा, क्योंकि बाज़ लोग ये कहते हैं कि शेर अफजल मरवत और शुएब शाहीन के एक दूसरे के खिलाफ बयानात भी आते रहते हैं, लेकिन अपने अपने प्लेटफार्म पर, अपने अपने महाज पर ये खूब डटे हुए हैं दोनों। जिस किस्म की इमरान खान ने इन्हें टास्क दिए हैं उसके ऊपर ये मुकम्मल तौर पर काम कर रहे हैं। और अगर अवामी सतह के ऊपर शेर अफजल मरवत जो है वो एक्टिव हैं, तो यहाँ पर टीवी चैनल की स्क्रीनों पर जो है वो शुएब शाहीन साहब छाए नजर आ रहे हैं। देखिए क्या कह रहे हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आज जो कुछ हो रहा है जी गौर से सुनिए। ये कहा गया है हमारे लोगों को, मेरी कल बात हुई है हमारे डीजी खान में बाकी लोगों से, वो कह रहा है फर्स्ट लीडरशिप को नहीं लड़ने देंगे, सेकंड को नहीं लड़ने देंगे, थर्ड को नहीं लड़ने देंगे। और हम इवन के प्रेस वालों के पास जाकर कहा कि कोई पीटीआई का झंडा नहीं बनाएगा, कोई पीटीआई का पोस्टर नहीं लगाएगा, और अगर कोई बनाएगा तो हम प्रेस को बंद कर देंगे। हमने तो देखें, आपके जमाने में ये सारा जुल्म शुरू हुआ, लेकिन मैं उस पर नहीं जाना चाहता। मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूं कि अगर आप फ्री, फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शंस को तो दूर की बात है, वक्त से पहले अगर इलेक्शन को मुतनाज़ा कर दिया, ये एडवेंचर मिस एडवेंचर आज मुकामिल नहीं हो सकती रियासत। सियासी अदब जिस जहां तक पहुंच चुका है, इसको अगर आगे सारे इदारे बढ़ोतरा दे रहे हैं बजाय उसको हल करने के, दिस विल बी ए वेरी रॉन्ग प्रेसिडेंट। आज जो कुछ हो रहा है, ये कहा गया है, प्रेस वालों को भी कह दिया गया कि जनाब आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के झंडे, पोस्टर ना बनाएं वरना बंद कर देंगे। इसके ऊपर आपका कमेंट दोस्तों लाजमी बनता है। और क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पोस्टर्स, बैनर्स की जरूरत है, या आपके दिलों के अंदर इमरान खान का बयानिया घर कर चुका? आप जब घरों से निकलेंगे तो बगैर किसी पोस्टर और झंडे के पोलिंग स्टेशन पहुंचेंगे और सीधे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बल्ले के निशान के ऊपर आप मोहर लगाएंगे? इसके ऊपर आपने कमेंट ज़रूर करना है। और आगे बढ़ते हैं जनाब, आपको दिखाते हैं कि शेर अफजल मरवत ने वादे के मुताबिक शहीद अम्मार के छोटे भाई को खान साहब की पानी की जो बोतल है वो भी गिफ्ट कर दी। ये देखिए,
یہ دیکھیے کہ ایک ایک چیز کا خیال رکھا جاتا ہے اپنے چاہنے والوں کے لیے، شہید عمار کے بیٹے کے لیے. یہ دیکھیں، یہ دیکھ سکتے ہیں. ہمارے شہید بچے عمار فاروق کا بڑا بھائی ہے اور اس پانی کی خواہش انہوں نے ظاہر کی تھی، اس سے بہتر کوئی اقدار نہیں ہے. یہ عمار کا چھوٹا بھائی ہے جی اور یہ عمار کے چاچو ہیں شہزاد فاروق صاحب، اور یہ میری دعوت پہ یہاں پہ تشریف لائے ہیں. آج میرے مہمان ہوں گے، انشاءاللہ میں ان کو آج پلاؤں گا. مصروفیات بہت زیادہ ہیں لیکن یہ میرے لیے انتہائی VIP ہیں. اور ان دونوں بچوں کے ساتھ میں نے اور بھی وعدہ کیا تھا کہ میں ان کو پھرا کے کھلونے خرید کے دوں گا، تو لہٰذا آج میں ان کو سینٹورس پھراؤں گا. تھینک یو. جی. شیر افضل مروت صاحب اور بچوں کو آج سینٹورس ہمارے پلائیں گے، لیکن عمران خان کی پانی کی بوتل خصوصی طور پر انہوں نے اس بچے کو گفٹ کی. شہید عمار کے چھوٹے بھائی کو خان صاحب کی پانی کی بوتل کا گفٹ انہوں نے کیا، اور کیونکہ انہوں نے وعدہ کیا تھا. اب آپ کو لے کر جا رہے ہیں جناب اس ریلی، اس جلسے کی جانب. یہ فوٹیج آپ کو ہم دکھانے جا رہے ہیں. شیر افضل مروت صاحب یہاں پر موجود ہیں اور دیکھیے ذرا عوام کا جوش کس حد تک. دیدنی ہر طرف پاکستانی عوام نظر آ رہی ہے، خیبر پختونخوا کی سڑکوں کے اوپر سر ہی سر، اور یہ جلسہ بغیر کہے بغیر پلاننگ کے کیا جاتا ہے. دیکھیے ذرا. سڑکوں پر بھی بغیر کسی الٹیمیٹم کے، بغیر کسی اطلاع کے، جس طرح سے بڑی تعداد میں پاکستانی عوام سڑکوں پر نکل آتے ہیں آپ کے سامنے ہیں. اب ہم آپ کو لے کر چلتے ہیں جناب، آپ کو دکھاتے ہیں وہ شرمناک ویڈیو جو کہ نواز شریف اور امریکی سفیر کی ہے. مریم نواز بھی اسی کمرے کے اندر موجود ہیں، اور اس کے بعد پھر ایک بیان بھی جاری ہوتا ہے. پھر پاکستان تحریک انصاف کا اس کے اوپر رد عمل بھی آتا ہے. اور اس شرمناک ویڈیو کا مقصد کیا ہے، کس طرح سے یہ باہر آئی، اور نواز شریف جن کے متعلق بڑے اینکر ویلے کالم نگار اور ملازم صحافی ان کے بڑے اخلاقی جناب علی معیارات بتاتے ہیں، عمران خان کے اوپر وہ تنقید کیا کرتے ہیں. ایک مذموم پروپیگنڈا عمران خان کے خلاف مسلسل پاکستانی میڈیا کرتا ہے، لیکن آخرکار ہوتا یہ ہے کہ ویڈیو کوئی نہ کوئی ان کے جو مخالفین ہیں ان کی جناب سامنے آ جاتی ہے. پہلے تھوڑا سا بات کرتے ہیں القادر ٹرسٹ کیس کے حوالے سے. القادر ٹرسٹ کیس میں اگر تمام الزامات درست بھی تسلیم کر لیے جائیں تو یہ کیسا کرپشن کا کیس ہے جس میں میری ذات کو فائدے کے طور پر عوام کے لیے ایک بہترین ماڈرن اور اسلامی تعلیم کی یونیورسٹی بنائی گئی، اور بہترین انداز میں قوم کے بچوں کو مفت تعلیم کا زیور سے یہ آراستہ کر رہی ہے. یہ جناب عمران خان کا ہوا ہے جیل میں سماعت کے دوران جج سے مکالمہ جس کا کوئی جواب ان کے پاس نہیں تھا. اور پھر رضوان غلزئی صاحب کی یہ خبر کہ جناب القادر ٹرسٹ کے کل اثاثے تو 66 کروڑ ہیں، تو عمران خان نے 60 ارب روپے کی کرپشن کس طرح سے کر لی. یہ ڈاکومنٹس جو ہیں وہ سامنے آ گئے ہیں. یہ ڈاکومنٹس آپ کے سامنے جو ہے وہ ہم رکھتے بھی ہیں، میں آپ کو دکھاتے ہیں کہ ڈاکومنٹس یہ بتا رہے ہیں جناب کہ یہ جو سارا معاملہ ہے، یہ جو سارے اثاثے ہیں، یہ تو جناب 66 کروڑ روپے کے ہیں. یہ دیکھیے 66 کروڑ روپے کا یہ سارا معاملہ ہے، سارے اثاثے ہیں، اور اس میں عمران خان کے متعلق کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے اس کے اوپر جو ہے وہ 60 ارب روپے کی کرپشن کر لی ہے. اور 22 مئی کو ایک ٹویٹر سپیس ہوا تھا. عمران خان نے القادر یونیورسٹی بوگس کیس کی تفصیل آسان الفاظ میں اس کے اندر بھی بیان کر دی تھی. اگر آپ کو یاد ہو اس ٹویٹر سپیس کو دیکھا اور ڈھونڈا بھی جا سکتا ہے، اور آگے کی چل کر اس کے حوالے سے یہ بلکہ تھوڑا سا آپ کو عمران خان صاحب کی آواز ہم سنا. جی بالکل غور سے ذرا سنیے عمران خان صاحب کیا کہہ رہے ہیں تاکہ آپ کو اس معاملے کا پتہ چلے. پھر آپ کو وہ شرمناک ویڈیو بھی دکھاتے ہیں نواز شریف اور امریکی سفیر کی. یہ دیکھیے جی، میں سیرت النبی کے اوپر غور سے سنیے ایک ایک لفظ. کی فیوچر لیڈرشپ ڈیولپ کرنے کے لیے وہاں ریسرچ کروائیں، ایک یونیورسٹی بنائیں القادر کی، غور سے سنیں. ساتھ اس میں ماڈرن ٹیکنالوجیز، اس میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس وغیرہ وہ بھی ہم پڑھائیں. لیکن اس کا مقصد یہ تھا کیونکہ وہ دنیا کی تاریخ کے سب سے بڑے لیڈر تھے، فیوچر لیڈرز پروڈیوس کریں پاکستان میں، ان کی سیرت کے اوپر، ان کی کوالٹیز کے اوپر. کہ کبھی ہم نے اس کے اوپر کوشش نہیں کی. اپنے لوگوں کو ہم دینی باتیں کرتے رہتے ہیں، ان کی دینی سائڈ، لیکن ان کی زندگی، ان کی جو سنت ہے اس کو عمل میں لانے کی کوشش نہیں کرتے. تو یہ مقصد تھا اس یونیورسٹی کا. اس کے لیے ملک ریاض نے کہا میں اسپانسر کرتا ہوں اس کو. یہ 2000، یہ یاد رکھیں آپ ڈیٹ، دسمبر 2018 میں یہ ساری اس کی زمین خریدی گئی. مئی کے اندر میں نے اس کی اوپننگ کی، اس کی گراؤنڈ بریکنگ کی. مئی
2019 में, ये डेट्स याद रखें। इसके ट्रस्ट डीड में वाज़ेह लिखा हुआ है कि जो ट्रस्टीज हैं, जो मैं हूं, जो बुशरा बेगम क्यों? क्योंकि उनकी बड़ा स्टडी है सीरत नबी पे, उनका इंटरेस्ट है। तो उमूमन ट्रस्टीज वो होते हैं जिनको किसी चीज में ट्रस्ट होता है। मसलन बच्चे कईयों के डिसेबल्ड होते हैं, वो डिसेबल्ड इंस्टीट्यूशंस में इंटरेस्टेड हो जाते हैं, यानी खैराती इदारे ऐसे चलते हैं, तो वो ट्रस्टी बन गए। उस डीड के अंदर लिखा हुआ है कि ट्रस्टीज को किसी किस्म का फायदा नहीं हो सकता, कोई तनख्वाह नहीं मिल सकती, कोई डिविडेंड्स नहीं मिल सकता, कोई वो जमीन जो है वो ट्रस्ट के नाम पे होती है, वो यानी ट्रस्टी का कोई किसी किस्म का उनको फायदा नहीं हो सकता, उस ट्रस्ट डीड के अंदर लिखा हुआ है। लेकिन पटवारी है ना। अब उसके बाद दिसंबर के अंदर एक एग्रीमेंट होती है। अब ये जरा गौर से सुने, ये मई में इसकी ओपनिंग हो जाती है, बिल्डिंग बननी शुरू हो जाती है, जो भी पैसा आता है वो सारा बिल्डिंग में सब अकाउंटेड है, वो ट्रस्ट चला रहा है, वो ट्रस्ट के अकाउंट्स हैं, ऑडिट है, सब कुछ अवेलेबल है नैब के पास। अब होता क्या है कि दिसंबर के अंदर एक एग्रीमेंट साइन होती है मलिक रियाज की और इंग्लैंड का, जिसको एनसीए कहते हैं, उनका एक इदारा होता है इंग्लैंड के अंदर, उसके बीच में एग्रीमेंट साइन होती है। उन्होंने मलिक रियाज के अकाउंट्स फ्रीज किए होते हैं कि सस्पेक्टेड ट्रांजैक्शन है, यानी हम सस्पिशियस ट्रांजैक्शन है, उधर उन्होंने अकाउंट फ्रीज किए होते हैं। मलिक रियाज और एनसीए फैसला करती है आपस में सीक्रेट एग्रीमेंट में कि ये जो पैसे हैं 190 मिलियन पाउंड होते हैं, उसमें 190 मिलियन पाउंड, वो मैं जो सुप्रीम कोर्ट का जो अकाउंट था जिसमें मलिक रियाज ने पैसे देने थे, सुप्रीम कोर्ट ने कहा था फाइन दो, वो उसमें वो कहता है कि मैं उसमें डिपॉजिट करता हूं। कैबिनेट के सामने 3 दिसंबर को, यानी अब ये ट्रस्ट शुरू हुआ है, 3 दिसंबर को एग्रीमेंट आती है कि जी क्या आप ये कॉन्फिडेंशियल, अगर मलिक रियाज और एनसीए के कॉन्फिडेंशियल एग्रीमेंट को मानते हैं तो ये 190 मिलियन पाउंड पाकिस्तान के अंदर आ जाएगा सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में। लेकिन अगर आप ये नहीं मानते, अच्छा, जेल से सजा याफ्ता मुजरिम नवाज शरीफ से जनाब अमरीकी सफ़ीर ने की है मुलाकात, और उस मुलाकात को इंतहाई इस वक्त शर्मनाक करार दिया जा रहा है। जो उस मुलाकात की वीडियो भी सामने आई है, इससे पहले बरतानवी सफ़ीर भी नवाज शरीफ से मुलाकात कर चुके हैं। जेल से सजा याफ्ता मुजरिम हैं, केसेस अभी इनके ऊपर चल रहे हैं। इससे पहले कि हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का रद्द-ए-अमल आपको दिखाएं, पहले हम आपको बताते हैं कि साइफर केस इसलिए चल रहा है कि इमरान खान ने कौम को एक अमरीकी एहलकार डोनाल्ड लू की दी गई धमकी के मुतल्लिक क्यों बताया, अपनी हुकूमत हटाने की साजिश के मुतल्लिक क्यों बताया, जबकि दूसरी तरफ अमरीकी सफ़ीर एक सजा याफ्ता मुजरिम से मुलाकात करके इमरान खान के मौक़िफ़ की तायीद कर रहे हैं। ये वीडियो आई है जनाब जाती उमरा से, इस वीडियो को ज़रा गौर से देखिए। ये एक सज़ा याफ्ता मुजरिम के साथ इंतहाई शर्मनाक अंदाज में अमरीकी सफ़ीर गुफ्तगू कर रहे हैं। पाकिस्तान की अदालतें कहाँ हैं, पाकिस्तान का निज़ाम कहाँ है, अमरीकी अदालतें जो कि आइन और कानून की, देखिए मरियम नवाज़ भी इसी कमरे के अंदर मौजूद हैं और दीगर लोग भी हैं। किस कदर इनकी शर्मनाक हंसी भी है, और बताना ये चाह रहे हैं कि जनाब उत्तू, वो हमारे दोस्त काजिम खान साहब ने एक ट्वीट किया ना कि मुख्तसर मंशूर इस वक्त नवाज शरीफ का ये है कि साड़ी उत्ते गल हो गई है, साड़ी उत्ते गल हो गई है, अस्सी आ रहे हैं। उत्ते तो की मुराद है, उत्ते से मुराद है अमरीका नाल गल हो गई है और फिर पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट नाल गल हो गई है। और इस मामले के ऊपर क्योंकि अमरीका और पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट, इमरान खान कह चुके, एक पेज के ऊपर थे, अब वो तो सारा मामला खुलकर सामने आ गया। अगर अब नवाज शरीफ को इस तरह से झाड़ फूंच कर दोबारा लाने की कोशिश की जा रही है, तो इस शर्मनाक वीडियो ने तो जनाब साइफर रजीम चेंज ऑपरेशन का फोड़ दिया है भांडा। कल ही इमरान खान ने यह कहा था कि हमें इंसाफ ना मिला तो हम अमेरिका जाकर डोनाल्ड लू के खिलाफ मुकदमा चलाएंगे। आज अमरीकी सफ़ीर नवाज शरीफ से मुलाकात कर रहे हैं, कितना मानी खेज है ये। और सवाल यह बनता है कि अमरीकी सफ़ीर ने नवाज शरीफ, जो कि पाकिस्तानी अदालतों से सज़ा याफ्ता हैं, मफरूर भी करार दिए जा चुके हैं, उनसे किस हैसियत में ये मुलाकात की है, ये जनाब जानना चाहती है पाकिस्तानी कौम। आप भी जानिए और आपने बताना है कमेंट करके कि इस मुलाकात का मकसद क्या है। और फिर तहरीक इंसाफ का ज़बरदस्त रद्द-ए-अमल, उन्होंने सजा याफ्ता मुजरिम नवाज शरीफ से अमरीकी सफ़ीर की मुलाकात को पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में संगीन मुदाखलत करार दिया।
اعلامیے کے مندرجات اس سازش کا تسلسل ہے جس کے تحت عمران خان کی منتخب اور جائز جمہوری حکومت کا خاتمہ کیا گیا۔ امریکی سفیر کی عدالت سے سزا یافتہ نواز شریف سے ملاقات کے اعلامیے کے بعد سازش اپنے مکروہ اور نفرت انگیز شکل و صورت کے ساتھ قوم کے سامنے آ چکی ہے۔ غیر سیاسی، غیر جمہوری اور غیر آئینی آمریت کی نرسری میں جنم لینے والے خاندان شریف نے اپنے اقتدار کے لیے ہر داخلی اور خارجی بیوپاری سے پاکستان کے مفادات کی سودے بازی کی۔ نواز شریف جب بھی وزارت عظمیٰ پر پہنچا یہ دستور، جمہوریت اور قومی مفاد کو ملکی اور غیر ملکی طاقتوں کے ہاں گروی رکھ کر پہنچا۔ آج یہ شخص قومی اسمبلی کی ایک نشست جیتنے کے قابل نہیں، مگر ریاستی پناہ اور بیرونی عقاؤں کی شہ پر سلطانی جمہور کی بساط لپیٹ کر جمہوریت کے چیسروں پر اپنے اقتدار کا تخت سجانا چاہتا ہے۔ امریکی سفیر سے ملاقات کے اعلامیے میں سفیر موصوف کی جانب سے عوام پاکستان سے انورٹڈ کاماز میں جو جملہ استعمال کیا، ایک مرتبہ پھر پاکستان مسلم لیگ نون کو قائدانہ کردار دے کر اپنی بھرپور اعتماد سے نوازنے کی توقع، سفارتی آداب، دو طرفہ تعلقات، عالمی قوانین اور منصب سفارتکاری کے بنیادی اصولوں کے خلاف ہے، قابل وضاحت ہے، اور الیکشن کمیشن آف پاکستان مذکورہ اعلامیے کے مندرجات کا فوری نوٹس لے اور دفتر خارجہ کے ذریعے امریکی سفارت خانے اور امریکی انتظامیہ سے معاملے کی وضاحت طلب کرے۔ ترجمان تحریک انصاف آپ کے کمنٹ کی اس کے اوپر ضرورت ہے۔ مکمل طور پر امریکی سازش بے نقاب ہو چکی، رجیم چینج آپریشن ثابت ہو گیا کہ کس طرح سے امریکہ نے پاکستان کے اندر اندرونی سہولت کاری حاصل کر کے بیرونی سازش کے نتیجے میں عمران خان کی حکومت گرائی تھی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔